रहीम के साथ करती हूँ अपने व्लॉग का आगाज़। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे जी। तो बहुत लंबे टाइम के बाद आज लॉन्ग वीडियो यानी कि एक व्लॉग आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि ईद से रिलेटेड था। ईद के 2 दिन हमने क्या किया, ईद वाले दिन कुर्बानी कैसे हुई, ये सारा आपके साथ शेयर करूँगी। ये हमारे नेबर्स के जानवर हैं, तो ये देख सकते हैं पहाड़ी बकरा। ये सफ़ा को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं और ये बहुत ज़्यादा फ्रेंडली भी थे, जिसकी वजह से सफ़ा इनके साथ ज़्यादा लगी रहती थी। ऊँट एक ऐसा जानवर है जो बहुत ही माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बान होने वाला एक हीरो जानवर है। लेकिन मैं इन बच्चों से यही कहती हूँ, किसी जानवर का एतबार नहीं होता, इसीलिए कोशिश करो कि डिस्टेंस रख के जाओ। ये नेक्स्ट मॉर्निंग का क्लिप है। मैं सुबह सुबह जानवर देखने जा रही थी क्योंकि हमारा जो वेड़ा था वो घर में एंटर नहीं हो रहा था। तो मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि आप इसको सामने जो हमारे नेबर्स के जानवर हैं ना, उन्हीं के साथ बांध दें। तो माशाल्लाह उन्होंने भी बहुत कोऑपरेट किया और हमने अपने जानवर यहीं बांध दिए थे ताकि एक फ्रेंडली माहौल में वो अपना टाइम स्पेंड कर सके, जो 1-2 दिन हैं वो गुजार सकें। ये सामने हमारा बकरा है और ये हमारा जो वेड़ा है वो है। तो कुर्बानी एक ऐसा जज्बा है कि हमें चाहिए कि हम इस जानवर को ला कर रखें और उसकी खिदमत करें। वो जो फिर कुर्बान करने का मज़ा और सवाब है वो इस कुर्बानी में नहीं होता। लेकिन जब हम शहरों में रह रहे हैं, हमारे पास फैसिलिटीज़ वो तो हैं, लेकिन जानवर रखने की फ़ैसिलिटीज़ नहीं होती, जिसकी वजह से हम 2 दिन से ज़्यादा जानवर नहीं रख सकते। इसीलिए हम 1-8 दिन पहले ही जानवर लाते हैं और उस टाइम में जो भी खिदमत उसकी हो सकती है करते हैं। उस टाइम में भी बच्चे इतने सैड हो रहे होते हैं, उनको इतना फ़ील हो रहा होता है कि हमारा वेड़ा या बकरा कुर्बान होने जा रहा है। तो अगर हम लंबे टाइम के लिए रखें तो अटैचमेंट और ही ज़्यादा हो जाती है, जानवर की भी और बच्चों की भी, घर वालों की भी। यहाँ पर बात करूँगी उन लोगों की जो कि कुर्बानी तो करते हैं लेकिन दिखावे के लिए करते हैं। दिखावे की कुर्बानी क्या होती है? एक तो वो कुर्बानी है जो हम पर फ़र्ज़ आइन है। हमने अपने हालात के मुताबिक वो हिस्से होते हैं, वो पत्तियां होती हैं, वो हिस्से होते हैं जो हमने एक जानवर में डालने होते हैं। बकरे का एक हिस्सा होता है और जो वेड़ा या बैल होता है उसमें 7 हिस्से होते हैं। तो हमने अपने घर के अफराद के अकॉर्डिंग ये हिस्से डालने होते हैं। तो माशाल्लाह से जिनके घर के जितने जी होंगे उतने ही हमें कुर्बानी में हिस्से डालने होते हैं। लेकिन कुछ लोग सिर्फ़ और सिर्फ दिखावा इसलिए करते हैं कि उसने अच्छा जानवर लिया तो मैं भी ऐसा लहीम शहीम या बीस्ट जानवर लेकर आऊँगा, या ऐसा जानवर लेकर आऊँगा कि जी महल्ले में ऐसा जानवर किसी का ना हो, या महल्ले में ऐसा बकरा किसी का ना हो। सामने ने 50,000 वाला बकरा लिया है तो मैं 1 लाख वाला लूँगा, और किसी ने 1 लाख का लिया है तो मैं 5 लाख का लूँगा। तो ये चीज़ें जो होती हैं ना, ये बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। इंसान अपनी दर तौफीक के अकॉर्डिंग करता है जो भी करता है, और करना भी चाहिए। जब आप एक अच्छी जगह रह रहे हैं, आप अच्छा खाना खा रहे हैं, अच्छा पहन रहे हैं, तो ये कुर्बानी एक ऐसा जज्बा है, एक ऐसा हक़ है जो कि हमें अदा करना चाहिए। और इसमें सबसे पहला हक़ होता है गरीबों का, फिर दूसरा रिश्तेदारों का, और तीसरा होता है अपना हिस्सा। 3 हिस्से किए जाते हैं गोश्त के। लेकिन बहुत से लोग क्या करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा गोश्त अपने घर में फ्रिजों में रख के भर लेते हैं और पूरा साल खाते रहते हैं। लेकिन आप लोग पूरी कोशिश यही किया करें, और होनी भी यही चाहिए। ये जो 9 ज़िलहज है ना, ये 9 ज़िलहज की सफाई सुथराई में सारी दिखा रही हूँ आपको कि बैल वगैरह और बकरे की वजह से यहाँ गंद हो गया था, तो हमने यहाँ पर सफाई की थी। पूरी कोशिश यही करें कि जो हिस्सा है, जो हक़ है, वो अदा हो जाए। इंसान को ख़ुद के लिए भी रखना चाहिए। 3 हिस्से करने चाहिए, लाजिम व मलजूम है, और गरीबों को, रिश्तेदारों का उनका हिस्सा लाजमी देना चाहिए। लेकिन आजकल महंगाई के दौर में लोग गरीबों का कहाँ ख़याल रखते हैं, कहाँ किसी का कोई सोचता है। लोग कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रिजों को भर सकें ताकि हम चपली कबाब, सीख कबाब, शामी कबाब और तिक्के बोटी खा सकें। लेकिन हम इस दावत गोश्त में
جو فریج ہم بھر لیتے ہیں ہم ان بہن بھائیوں کو بالکل بھول جاتے ہیں. تو یہ غلط چیز ہے, یہ سراسر غلط ہے اور ہمارے نبی کی سنت کے خلاف ہے, ہمارے دین کے خلاف ہے. پوری سے پوری کوشش کریں کہ جتنا زیادہ دے سکتے ہیں دیں, تاکہ اس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوگا. اور جو حصہ آپ کو ملا ہے نا اس میں اتنی برکت ہوگی, اتنی برکت ہوگی, یہ میرا یقین ہے کہ اتنی برکت ہوتی ہے کہ آپ دے دے کے تھک جاتے ہیں, چیز ختم نہیں ہوتی. جب آپ اس میں شیئر کرتے ہیں, اس میں حصہ کرتے ہیں کسی غریب کا, کوئی بھی ہے, چاہے وہ آپ کی کام والی ہے, کوئی ایسی ہیں افراد یا لوگ جو کہ آپ جڑے ہوئے ہیں, یا آپ کی حلقہ احباب میں کہیں ایسے لوگ ہیں جن کو ضرورت ہے, تو یہ نہیں ہے کہ اس وقت آپ نے نہیں دیا تو بعد میں نہیں. ضروری یہ نہیں ہے, آپ بعد میں بھی دے سکتے ہیں, آپ اپنے حصے میں سے بھی دے سکتے ہیں, اور جو اگر کسی کا رکھا ہوا ہے تو وہ بھی بانٹ سکتے ہیں, تاکہ کسی نہ کسی طرح ایک حقدار تک اس کا حق پہنچایا جا سکے. میں جب بھی اپنے ہیلپرز کو, جس کسی کو بھی گوشت دیتی ہوں, چاہے وہ میرا ریلیٹیو ہے یا اسپیشلی غریب لوگ جو ہوتے ہیں, غریبوں کا جو حصہ ہوتا ہے نا, بہت سی آتی ہیں عورتیں, وہ یہ کہتی ہیں باجی پلیز ہمارے لیے حصہ رکھنا یا ہمارے لیے گوشت رکھنا. تو میں ان سے یہی کہتی ہوں, آپ کام کرو نہ کرو ہمارا یہ آپ کا حق ہے, آپ لازمی آنا اور اپنا حصہ لے کر جانا جو بھی آپ کے نصیب کا ہوگا. اور جو قربانی کے حصے میں نے بنائے تھے وہ انشاءاللہ کل والے ولاگ میں ہو سکتا ہے میں شیئر کروں, تو اس میں میں آپ کو دکھاؤں گی کہ میں نے جو حصے بنائے تھے نا وہ کم سے کم آدھا کلو اور 3 پاؤ کے بیچ میں تھے, تاکہ اگر جس تک حصہ پہنچ رہا ہے قربانی کا تو وہ ایک وقت کی ہانڈی پکا کے کھا سکے ایزیلی, چاہے اس کے بچے ہیں, گھر والے ہیں. ظاہر سی بات ہے غریب جو بھی لوگ ہیں, ان کے افراد جو بھی ہیں گھر میں, فیملی ممبرز ہیں, سب کو ایک ایک بوٹی تو آئے نا, یا وہ 2 ٹائم آرام سے کھائیں تو صحیح. جی تو یہاں میں آپ کو سلائس کٹنگ کر کے بتا رہی ہوں کوکونٹ کی. دیکھیں اس طرح آپ پیلر سے کٹ کر کے پتلے سے پتلا کوکونٹ سلائس کاٹ سکتے ہیں. دیکھا نا اتنا آسان اور ایزی طریقہ میں نے آپ کو 1 سیکنڈ کے اندر بتا دیا ہے. اب کبھی بھی کوکونٹ چھری سے نہیں کاٹنا, آپ نے پیلر لینا ہے, اس کو پیل آف کرتے جانا ہے, یعنی کہ اس کو جسٹ پیل ہی کرتے جانا ہے, اور پیل میں ہی آپ بہت سارا کوکونٹ سلائس کاٹ لیں گے. یہاں پر جی ہم صبح عید کا دن ہے اور قربانی کے لیے ہم وہ کر رہے تھے, تو یہ اندر نہیں آ رہا تھا. پھر بہت محنتوں سماجتوں کے بعد کافی اس کو سہلایا, کافی اس کو موٹیویٹ کیا, مطلب ہاتھ پھیرے تو تب یہ اندر آیا ہے, لیکن یہ اندر نہیں آ رہا تھا. پھر ہمارا کسائی لیٹ ہو گیا تھا, ہمارا کسائی تقریباً 2 سے 2:30 بجے کے قریب آیا تھا, تو پھر انہوں نے آ کے اس کو قربان کیا تھا. یہاں آخر میں یہی کہوں گی کہ ہمیں قربانی اللہ اور اس کے رسول اور نبی کی رضا کے لیے کرنی چاہیے, نہ کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے. قربانی تو ایک ایسا جذبہ ہے, ایک ایسی سنت ہے اور فرض عین ہے جو کہ ہم سب پر لازم و ملزوم ہے. جی تو امید کرتی ہوں آج کے ولاگ میں آپ نے کچھ نہ کچھ اچھا سیکھا ہوگا, اچھا سنا ہوگا. ویڈیو کسی بھی پوائنٹ پر اچھی لگی ہو تو اس کو لائک شیئر لازمی کر دے گا, اور اپنی فیملی کا سب کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ویڈیو یہیں پر اینڈ کروں گی کیونکہ قربانی والا سین میں دکھا نہیں سکتی, اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یوٹیوبس کے کچھ ٹرمز ہیں, کچھ کنڈیشنز ہیں, کچھ پالیسیز ہیں جن کو ہم لوگ فالو کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک ہم تمام کی قربانیوں کو قبول فرمائے, آمین یا رب العالمین.